ब्रेकिंग न्यूज़ है इस वक्त पाकिस्तान की तारीख में एक बहुत बड़ा धचका लगा है पाकिस्तान की फौज को और इस वक्त थरथली मची हुई है, पैनिक मोड के अंदर है फील्ड मार्शल आसम मुनीर जो है। और चाचू विस्की का आज रात का तो नशा भी वैसे नहीं चढ़ना, क्योंकि जिस तरह का ये हमला हुआ है ये किसी के वहमो गुमान में नहीं था कि इतना बड़ा हमला भी हो सकता है। आज हालांकि हाल ही में बलूचिस्तान के अंदर जो है वो एक आपको पता ही है कि फौजी मेजर जो है वो शहीद हुआ। उसकी अब इसके ऊपर भी लोगों को एतराज़ होता है कि आप ये क्यों कह रहे हैं, लेकिन बहरहाल मेजर तौसीफ अहमद भट्टी जो है 80 फील्ड रेजिमेंट का, उसको आज पाकपतन के अंदर जो है वो उसका जनाजा हुआ है। वहाँ पे मेजर जनरल आसिफ अजीज खान मौजूद थे, ब्रिगेडियर एहतशाम सत्तार मौजूद थे, और 14 डिव का ब्रिगेडियर सैयद अमीन गिलानी और CO 7 पंजाब लेफ्टिनेंट कर्नल आसिफ अख्तर, DC पाकपतन आसिफ रजा, DPO पाकपतन जावेद इकबाल खान चदड़ मौजूद थे। और वहाँ पे जो इस वक्त जो इसके अलावा परेड 4:20 के ऊपर जो है वो अदा की गई, बरियल अरेंजमेंट 7 पंजाब ने इनके किए। और वहाँ पे इस वक्त जो है जो बातचीत की जा रही है वो ये कहा जा रहा है कि हम बदला लेंगे इस हमले का, लेकिन उससे पहले ही इतना बड़ा हमला हुआ। सबसे बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ पाकिस्तान की ट्राइबल बेल्ट से, खैबर पख्तूनख्वा के अंदर से जो है ये आ रही है, जहाँ पे सिक्योरिटी सिचुएशन बड़ी तेज़ी के साथ। नमस्कार मित्रों, आप देख रहे हैं बी बॉर्डर चैनल। और पाकिस्तान में बार बार धमाका होने लगा है, कई जगह पर धमाका होने लगा है और कितनी जगह पर लोगों की लाशें उठानी पड़ती है। देख लो इस चैनल पर ये पाकिस्तानी क्या क्या बोल रहे हैं। आप पाकिस्तानियों की हालत TTP ने ख़राब कर दी है। ये सब पाकिस्तान में बॉम्ब ब्लास्ट होने लगे हैं। देख लो आप सही, ये पाकिस्तानी एंकर क्या बोल रहे हैं आपके। बाजोड़ लोई मामुंद दामनगी FC कैंप पर खुदकश हमला हुआ है। ये रात को हुआ है पाकिस्तानी टाइम के मुताबिक, यानी 14 मई को ये हमला हुआ है वाड़ा में। और मुबैना वाड़ा में ये हमला हुआ है, वाड़ा मोहम्मद में। और FC का कैंप था, ये इस पर खुदकश हमला किया गया है, जदीद हथियारों का इस्तेमाल किया गया है। और धमाके के बाद जो मुसल्ला TTP के मुजाहिद हैं वो कैंप में दाखिल हो गए और शदीद लड़ाई हुई। और मेरे पास फुटेज है जिसमें मैं देख सकता हूं कि वो शदीद जो लड़ाई हो रही है, उस लड़ाई में किस तरह से पाकिस्तानी फ़ौज या FC के जो जवान हैं उनको भून रहे हैं वो, और वो मुकाबला नहीं कर रहे, वो खड़े होके मुकाबला नहीं कर रहे, वो भाग रहे हैं और भागते हुए उनको गोलियां लग रही हैं। शदीद लड़ाई की वजह से अभी तक जो मेरी इतला है 12 पाकिस्तानी फौजी कहा जाता है कि इसमें मारे गए। ये आपको मैं 14 मई को तकरीबन 8:15 बजे एक हमला हुआ, 8:30 बजे के लगभग दूसरा हमला हुआ बाजोड़ में। और अब तक बताया गया है कि 9 सिक्योरिटी एहलकार शहीद हो चुके हैं। 7 की डेड बॉडीज़ जो हैं ये रिकवर कर ली गई हैं। 2 एहलकारों की शनाख्त नहीं हो रही, ये मकामी ज़राए बता रहे हैं। जो पाकिस्तान के जो सिक्योरिटी ज़राए हैं ये भी इस वाक़े को कंफर्म कर रहे हैं, लेकिन ये बताया जा रहा है कि इन हमलों को नाकाम बना दिया गया है और इसमें मिलिटेंट्स के भी बड़े जानी नुकसान की बात की जा रही है। पहला जो हमला हुआ ये बताया गया है कि ये ख़ुदकुश हमला था। मेना का इलाका है और ये लोए मामुंद का इलाका है। यहाँ पे बताया गया है कि इसमें एक FC स्काउट्स के कैंप को निशाना बनाया गया। पहले ख़ुदकुश हमला आवर ने हमला किया, रास्ता बनाया, मज़ीद उसके हमला आवर जो है ये बताया गया है कि दाखिल हुए, फिर हमला शुरू हो गया, झड़प का सिलसिला शुरू हुआ। यहाँ पे मौजूद जो सिक्योरिटी एहलकार थे उन्होंने मुकाबला शुरू किया और ये बताया गया है इस हमले का वक्त 14 मई की रात 8:15 बजे 8:15 पर जब इस कैंप के ऊपर हमला किया गया।
اور یہ بھی بتایا گیا ہے کہ اس پہ راکٹ بھی فائر کیا گیا اس جگہ پہ. اور دوسرا جو حملہ کیا گیا یہ عنایت قلعے میں کیا گیا ہے، اور یہ بتایا گیا ہے تحصیل خار تھانہ لوئیسم کا یہ علاقہ ہے، اور یہاں پر بتایا گیا ہے کہ ڈرون کا استعمال کیا میلیٹنٹس نے، اور یہاں پر بھی مختلف جو ایف سی کے اہلکار ہیں یہ زخمی ہوئے ہیں. ٹوٹل جو زخمیوں کی تعداد بتائی جا رہی ہے یہ 30 کے لگ بھگ بتائی جا رہی ہے. یعنی ایک بڑا حملہ یا بڑے حملے کیے گئے، کوارڈینیٹڈ حملے کیے گئے، اور باجوڑ میں اور اسی لوئی محمود کے علاقے میں پہلے بھی آپریشن ہو چکا ہے. لوگوں کو کہا گیا تھا کہ آپ نے پاکستان افغانستان کے تعلقات ایک بار پھر کشیدہ ہو چکے ہیں. باجوڑ میں افواج پاکستان کے اوپر حملہ کیا گیا ہے اور افغانستان سے جو پیغامات آ رہے ہیں اس میں بتایا جا رہا ہے کہ ہم نے کنڑ کا بدلہ لیا ہے. اب کنڑ کے اندر ایسا کیا ہوا ہے اس کی تفصیل بھی ہم آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. اس کے علاوہ باتیں یہ بھی کی جا رہی ہیں کہ ریاست پاکستان ایک مربوط قسم کا ٹھوس قسم کا جواب افغانستان کو دینا چاہتی تھی، لیکن چین کی مداخلت سے فی الحال اس کو روک دیا گیا ہے. آخر چین کیا چاہتا ہے، چین نے کون سے اقدامات کیے ہیں، رابطے کتنے اور کس حد تک بڑھائے ہیں، ان تمام تر چیزوں کے اوپر ہم نے آج کے اس ولاگ پر بات کرنی ہے. السلام علیکم. آج تاریخ ہے 15 مئی 2026 اور میں ہوں رضا عباس. آپ سے درخواست کے ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا. سب سے پہلے تو میں ایک جو پس منظر ہے باجوڑ میں ہونے والے اس واقعے کا جو کنڑ کے اندر ہوا، جو افغانستان کے اندر سے پیغامات آ رہے ہیں کہ بھئی ہم نے کنڑ کا بدلہ لے لیا ہے، تو پہلے یہ جان لیجئے کہ کنڑ کے اندر ہوا کیا ہے اور افغان میڈیا، افغانستان کا لوکل میڈیا اسے کس انداز میں رپورٹ کر رہا ہے. بتایا جا رہا ہے کہ افغانستان کے صوبہ کنڑ کے ضلع پیچھ درہ میں مانوگئی کا علاقہ ہے. یہاں پر ایک پر اسرار دھماکہ ہوتا ہے. یہ واقعہ 13 اور 14 مئی 2026 کے درمیانی شب تقریباً 1:30 سے 2 بجے کے درمیان پیش آتا ہے. اطلاعات کے مطابق یہ دھماکہ کلعدم ٹی ٹی پی یا جسے ریاست پاکستان فتنۃ الخوارج کا نام دیتی ہے اس کے ایک اہم کمانڈر کے گھر پر ہوا ہے. بتایا گیا ہے کہ اس کمانڈر کا تعلق سوات سے تھا اور وہ طویل عرصے سے یہاں یعنی کہ افغانستان میں مقیم تھا. اس واقعے میں 5 افراد کے مارے جانے کی اطلاعات بھی ہیں اور بتایا گیا ہے کہ دھماکہ اتنا شدید تھا کہ جو اس کا گھر تھا یہ پورا منہدم ہوا ہے. اب اس کے اندر کس نوعیت کا یہ دھماکہ تھا، کیا ڈرون سے کیا گیا یا بارود سے بھری ہوئی کسی گاڑی کا یا کسی بائک کا استعمال کیا گیا، اس حوالے سے بہرحال کوئی تصدیقی جو سٹیٹمنٹ ہے، یہ خبر ہے، وہ ہمارے سامنے نہیں آ رہی. البتہ یہ دو ہی قسم کی جو نوعیت ہیں یہ رپورٹ کی جا رہی ہیں. اب انہیں رپورٹ کم کر رہا ہے افغانستان کا لوکل میڈیا ہے، سدائے دریا ٹی وی ہے اور کابل ناؤ. یہ رپورٹ کر رہے ہیں کہ کنڑ کے اندر ایک گھر کو یہاں پر یہ نشانہ بنا ہے. اب پاکستان کی طرف سے تو کوئی جواب نہیں دیا گیا کہ آیا کنڑ کے اندر ہونے والے اس واقعے کے پیچھے پاکستان ملوث ہے، ریاست پاکستان ہے یا نہیں ہے. اس حوالے سے ریاست پاکستان نے کوئی جواب نہیں دیا ہے اور نہ ہی آفیشلی اس بات کی تصدیق موجود ہے. اس سے پہلے جو کل ہم نے آپ کے سامنے ویلاگ رکھا تھا اس میں بھی آپ کو بتایا تھا کہ غزنی کے اندر بھی بہت کچھ ہوا ہے. غزنی میں 2 سے 3 جگہوں کے اوپر، اور تب بھی جو ریاست پاکستان ان کی طرف سے خاموشی تھی، اور نہ صرف یہ کہ ریاست پاکستان کی طرف سے خاموشی تھی بلکہ افغان حکام کی طرف سے بھی خاموشی تھی اس معاملے کے اوپر. ورنہ پہلے یہ ہوتا تھا کہ اگر ریاست پاکستان